सूखे हुए प्यालों को साहिल पे पटक कर दरियाओं को शर्मिंदा भी कर जाते हैं प्यासे। बहुत फ़र्क होता है ज़रूरी और ज़रूरत में। कुछ लोगों के लिए हम सिर्फ ज़रूरत होते हैं, ज़रूरी नहीं। कहने लगे कि हमको तबाही का गम नहीं। मैंने कहा कि वजह तबाही यही तो है। हम लोग हैं अज़ाबे इलाही से बेखबर, ए बेखबर अज़ाबे इलाही यही तो है। लोगों से अलग रहकर सोचोगे तो लोगों से अलग सोच मिल जाएगी, और लोगों से अलग सोच नया ख्याल होता है। अपने से ज़्यादा दाना इंसान से दोस्ती करना और उसकी दानाई का एहतराम करना और बुज़ुर्गों का लिहाज रखना, बस ये बड़ी बात है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़। कोई आपकी मदद करने को नहीं आएगा। ज़िंदगी की तमाम मुश्किलात का सामना आपको खुद करना पड़ेगा। याद रखें, खुद ही करना पड़ेगा। ज़िंदगी में अगर खुश रहना चाहते हैं तो एक छोटा सा उसूल बना लीजिए, जो खोया उसका गम नहीं, जो पाया वो किसी से कम नहीं। जो नहीं है वो एक ख्वाब है, जो मिला है वो लाजवाब है। जो चीज़ किसी को ज़्यादा मिक़दार में दी जाए वो हमेशा ज़ाया ही होती है, चाहे वो तवज्जो हो, एहसास हो या मोहब्बत हो, या फिर अपनी ज़िंदगी का कीमती तरीन वक्त। उन लोगों से दूर रहें जिन्होंने आपको नीचा दिखाया। उन लड़ाइयों से दूर रहें जो कभी हल नहीं होंगी। उन लोगों को खुश करने की कोशिश छोड़ दें जो आपको कभी कदर की निगाह से नहीं देखेंगे। जितना ज़्यादा आप उन चीज़ों से दूर जाएंगे जो आपकी रूह को जहर आलूद करती हैं, आप उतने ही सेहतमंद होंगे। उसने कहा, मैंने मान लिया। उसने ज़ोर देकर कहा, मुझे शक हुआ। उसने कसम उठाई, मुझे यकीन हो गया ये झूठ बोल रहा है। खलील जबरान। बड़ी रौनकें थीं उस घर में। ये घर ऐसा नहीं था। गिले शिकवे भी रहते थे, मगर ऐसा नहीं था। जहाँ कुछ शीरीं बातें थीं वहीं कुछ तलख बातें थीं, मगर उन तलख बातों का असर ऐसा नहीं था। उन्हीं शाखों पे गुल थे, बर्ग थे, कलियाँ थीं, गुंजे थे। जब ऐसा न था, शजर ऐसा नहीं था। जब ज़िंदगी के मामलात अड़ जाएं तो समझ जाओ कि तुमने दूसरों के मामलात अड़ाए हुए हैं। आसानियाँ दो आसानियाँ मिलेंगी। अशफाक अहमद। इंसान का सबसे बड़ा कारनामा ये है कि वो अपना दिल और ज़बान काबू में रखे। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह। जिनसे एक बार धुतकार मिले उनके पास पलट कर जाने का जुर्म नहीं करना चाहिए। मतलब पूरा होते ही लहजे कड़वे होने लगते हैं। अगर आपकी सांसें चल रही हैं तो अभी भी देर नहीं हुई, आप अपनी कहानी बदल सकते हैं। जहाँ रोशनियों की कसरत हो वहाँ साए भी ज़्यादा गहरे होते हैं। अक्सर लोग अपनी ज़िंदगी की हर मुश्किल, हर परेशानी और हर नाकामी का सबब फ़ौरन जादू, बंदिश या नज़रबद को करार दे देते हैं, जबकि हकीकत ये है कि कई बार हमारी अपनी गलतियाँ, कमज़ोर फ़ैसले, नासमझी और नफसियाती दबाव भी ज़िंदगी में रुकावटों का सबब बनते हैं। कभी दुनियावी असबाब, कभी आजमाइश और कभी वक्त का तकाजा होता है। जादू का इनकार भी ना करें, लेकिन हर हाल को उसका असर समझकर खौफ में ना जिएं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात सबसे बड़ी है और उसके हुक्म के बग़ैर कुछ नहीं हो सकता। नमाज, दुआ, कुरान, सब्र और अपनी इस्लाह, यही कामयाबी का असल रास्ता है। क्या कर लेंगे इंसान? ज़्यादा से ज़्यादा पीठ पीछे बुराइयां और साजिशें। लोगों के पीछे जाओगे, वजह तलाश करोगे, खुद ही को बेसकून करोगे, अपना वक्त ज़ाया करोगे, सब ऊपर वाले पर छोड़ दो। बेशक वो बेहतरीन इंसाफ करने वाला है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कभी किसी को हर उस चीज़ से नहीं नवाजता जो इंसान के दिल में होता है।
انسان کی قسمت میں کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی چیز کی کمی رکھ دی جاتی ہے، اور یہی قدرت کا قانون ہے جو کہ سب سے بہترین ہے۔ ذہنی غربت کی اعلیٰ مثال ہے جب آپ کو دوسرے لوگوں کو متاثر کرنے کے لیے کردار اور تعلیم کی بجائے اپنے کپڑوں، گاڑی، بینک بیلنس اور پراپرٹی کا حوالہ دینا پڑے۔ شاید دنیا میں سب سے بڑا قحط رشتوں کے تقدس کا ختم ہونا ہے۔ کبھی کبھی ہمیں خزاں کے موسم کی طرح ہو جانا چاہیے، اپنے اندر کی ہر اس چیز کو جھڑنے دینا چاہیے جو ہمیں تکلیف دیتی ہے، تاکہ بہار کے لیے جگہ بن سکے۔ دنیا میں ایسے لوگوں کی کمی نہیں ہے جو دوسروں کو آگے بڑھنے سے روکتے ہیں۔ یاد رکھو، اللہ سب کچھ دیکھ رہا ہوتا ہے۔ وہ تمہارے اخلاص کو جانتا ہے، وہ تمہارے صبر کو پہچانتا ہے، وہ تمہارے گرے ہوئے آنسوؤں کو گواہ بنا لیتا ہے، اور وہ ایسی جگہ سے رزق، عزت اور سکون دیتا ہے جہاں سے تم نے کبھی سوچا بھی نہ ہو۔ اشفاق صاحب نے ایک بار کہا تھا کہ جب تمہارے پاس ایسی بات آ جائے جو اتنی کاٹدار ہو کہ اگلے کو مکمل توڑنے کی قوت رکھتی ہو تو بات کو روک لو اور بندہ بچا لو۔ کبھی کبھی بات نہ کرنے کا وزن بات کے کرنے سے زیادہ ہوتا ہے۔ وہ لوگ بہت تھوڑے ہیں جو اپنی آنکھوں سے دیکھتے اور اپنے دل سے محسوس کرتے ہیں۔ سائیکالوجی کے مطابق اوور تھنکنگ یعنی حد سے زیادہ سوچنا ڈر کی ایک قسم ہے۔ یہ عمل اس وقت مزید خطرناک بن جاتا ہے جب آپ اس میں پرانی یادیں، مستقبل کی پیشگوئیاں اور جذبات شامل کر دیتے ہیں۔ وہ سفر جسے شروع کرنے سے تم ڈرتے ہو شاید تمہاری زندگی کا سب سے کامیاب سفر ثابت ہو۔ اگر کبھی کسی کا رویہ بلا وجہ برا لگے تو ایک لمحے کو خود سے پوچھو، کیا واقعی وہ شخص برا ہے، یا میرے دل میں کوئی ایسی بات ہے جسے میں نے ابھی تک خود سے صاف نہیں کیا۔ ہم اکثر چاہتے ہیں کہ دوسرے بدل جائیں، حالانکہ اصل تبدیلی ہمارے اندر سے شروع ہوتی ہے۔ جب دل محبت، معافی اور رضا سے بھر جائے تو کوئی بھی ہمیں آسانی سے پریشان نہیں کر سکتا، اور نہ ہی چھوٹی چھوٹی باتیں دل کو زخمی کرتی ہیں۔ دل کو نرم رکھو، نگاہ کو صاف رکھو، اور دنیا تمہیں پہلے سے زیادہ روشن لگے گی، کیونکہ سکون باہر نہیں دل کے اندر ہوتا ہے، اور دل وہی دیکھتا ہے جو اس کے اندر ہوتا ہے۔ 7 سمندروں کی تہوں میں بسنے والی مخلوق کو بھی دیکھنے والا، پتھر کے اندر رہنے والی مخلوق کو پالنے والا، ہر مبتلا غم کو راحتیں عطا کرنے والا آپ کا دل نہیں دیکھے گا کیا؟ ہر آنکھ سے گرنے والا آنسو، ہر ہونٹ سے نکلنے والی سسکی، ذہن کی آخری سوچ، دل کا پہلا خیال وہ جانتا ہے۔ اس سے کہا جائے وہ سننے کا منتظر رہتا ہے۔ ہر منظر بدل دے گا وہ، کیونکہ وہ آپ کا رب ہے، اور جو رب ہے وہی سب ہے۔ اور پھر ضروری تو نہیں کہ زندگی جیسی سوچی ہو ویسی گزرے بھی۔ زندگی جینے کے لیے حالات سے سمجھوتا کرنا پڑتا ہے، پھر چاہے ہمارا دل زندہ رہے یا مر جائے۔ جیسا ہے نا کہ تب بھی مسکراتے رہو جب کہ تمہارا دل پھٹ رہا ہو۔ اگر تم خدا کو دیکھنا چاہتے ہو تو اس کا ایک طریقہ ہے کہ تم اپنے دل میں جھانک کے دیکھو، کیونکہ تمہارا دل ایک آئینہ ہے۔ اگر یہ بدی سے پاک ہو تو اس میں خدا بھی نظر آ سکتا ہے۔ مولانا جلال الدین رومی۔